बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन स्पेशल ट्रांसमिशन जो कि है अमरीकी इंतखाबात के हवाले से। और आज का दिन ये डिसाइड करने जा रहा है कि सबसे ताकतवर जो दुनिया का घर है या ओहदा है उसका मकीन कौन बनेगा और ये ताकत का ताज जो है किसके सर जाएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं डोनाल्ड ट्रंप साहब के लास्ट इलेक्शन के हवाले से, जिस तरह उन्होंने धांधली के इल्ज़ामात लगाए। उसके बाद कैपिटल हिल वाला वाक़या हम देखते हैं और अभी भी ये कहा जा रहा है कि वो कहते हैं कि जी मेरे साथ अगर धांधली की गई, मुझे हराया गया तो मैं नताइज तस्लीम नहीं करूंगा। ये भी कहा जा रहा है कि शायद अमेरिका की तारीख के ये आखिरी इंतखाबात हो सकते हैं, क्योंकि हालात इतने मखदूश हो जाएंगे। और जिस तरह के माजी की मिसाल मैं दे चुका हूं आपको, तो उसके तनाजुर में भी इसको गेज किया जा रहा है। फिर कैमला हैरिस की जानिब से जिस तरह की कंपेन चलाई गई और उसमें कहते हैं ना एडिंग फ्यूल टू द फायर, यानी कि दूसरे अंदाज में अगर देखा जाए, बाइडेन साहब का जो एक जुमला था जिसने पूरे अमेरिका में एक थरथरली मचा दी, यानी कि एक आग लगा दी और स्ट्रॉन्ग कर दिया ट्रंप साहब की जो कंपेन थी, उसमें उन्होंने जब कहा कि उनके जितने भी वोटर और सपोर्टर हैं वो सारे कचरा हैं, इसको उस तनाजुर में भी हम देख रहे हैं। लेकिन कुछ कवानीन और कुछ पॉलिसीज के हवाले से भी बात की जा रही है। इसमें डीप स्टेट और उनकी एस्टैब्लिशमेंट का भी एक अहम किरदार है, जो कि हमने देखा कि ट्रंप साहब को मुश्किलात हुई पिछले इलेक्शन में भी। लेकिन कांटे का मुकाबला मुतवक्किल है और ख़ास तौर पर जिस तरह प्री इलेक्शन विनिंग स्पीच होती है या फिर एक इंडिकेटर्स होते हैं, ऐलानात होते हैं, वो ट्रंप साहब की तरफ से किए जा रहे हैं। लेकिन इस वक्त हम देखें जो एक 7 स्टेट्स जिनको स्विंग स्टेट्स कहा जाता है, उनका किरदार बहुत अहम है। फिर इसके अंदर यूथ जो इस वक्त आ गई है और यूथ का जो एक किरदार होगा, जिनके नए वोट्स बने हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और साथ साथ अगर हम देखें तो पॉलिसीज़ और पूरी दुनिया में ये ग्लोबली अगर हम देखें एक अलाइनमेंट्स हैं और उसके साथ अमेरिका का जो ताल्लुक है, उसमें ट्रंप साहब ने सबसे पहले तो ये बात की है कि मैं जंगों का खात्मा करूंगा। यूक्रेन के हवाले से भी बात की, गल्फ के हवाले से भी बात की। और माजी में हमने अफगानिस्तान के तनाजुर में देखा कि उन्होंने जो काम किया, फौज को पुल आउट किया वहाँ से। तो ये कुछ नाराज़गी के भी वहाँ के जो ख़ास तौर पर डीप स्टेट की मैं बात करूँगा, उनके नाराज़गी के भी इजहार के तौर पर पिछले इलेक्शन को वो ये इल्ज़ाम देते रहे। मैं तारुफ कराता चलूँ जो मेहमान शुरा हमारे साथ मौजूद हैं, उन सब का हमारे साथ मौजूद हैं। अली फुरकान साहब माहिर बैन अक़वामी अमूर हैं, वॉइस ऑफ अमेरिका से पाकिस्तान से आपका ताल्लुक है, खुश आमदीद आपको कहते हैं। जावेद सिद्दीक साहब सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, सहाफ़ी, आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। और सैयदा आबदा हुसैन साहिबा साबिक सफ़ीर पाकिस्तान, वो भी हमारे साथ तशरीफ़ ला चुकी हैं स्काइप पे, उनको भी खुश आमदीद कहते हैं। आबदा साहिबा, सबसे पहले आपसे मैं बात करना चाहूँगा कि आप ये बताइएगा कि अमरीकी तारीख के हवाले से इस इलेक्शन को बड़ा तारीख साज इलेक्शन कहा जा रहा है, और उसमें सबसे पहले तो कैमला हैरिस अगर पहली खातून सदर होंगी, ब्राउन सदर होंगी, एक और बात भी आ रही है। दूसरी बात यह है कि अगर ये ट्रंप साहब के हिस्से में जाती है जीत, तो वो भी एक तारीखी रिपब्लिकन्स के हवाले से चीज होगी, एक जिसे कह सकते हैं नई तारीख रकम होने जा रही है। कैसे देखती हैं इन इंतखाबात को आप? जी, इन इंतखाबात के ऊपर पूरी दुनिया की नजर है। अमेरिका का सदर क्या ट्रंप होगा या पहली खातून सदर कमला हैरिस होंगी, तो पूरी दुनिया में इस वक्त स्पेकुलेशन चल रहा है। और जिस वक्त कल नतीजा निकलेगा तो उस पे फिर तबसरा हो सभी लोग करेंगे। जी बिल्कुल आबदा साहिबा, लेकिन इसके अंदर हम जो एक ट्रेंड की हवाले से बात की जा रही है, जो इसमें 7 रियासतें हैं जिनको स्विंग स्टेट्स कहा जाता है, उसको अगर आप देखें और यूथ की इन्वॉल्वमेंट, यानी कि एक बहुत बड़ा यूथ का जिसे कहते हैं वोटर इसमें शामिल हुआ, आपको क्या नजर आ रहा है दोनों साइड पर कि इस वक्त सपोर्ट और जिसे कहते हैं ना कि एक पॉपुलस वोट की बात की जा रही है, वो किस तरफ जाता नजर आ रहा है आपको? देखिए, अभी कुछ कहा नहीं जा सकता कि मामले जी, आप जब रिजल्ट आएंगे जब ही पता चल सकेगा। लेकिन पॉलिसीज बहुत इंपॉर्टेंट है कैंपेन्स के हवाले से अगर देखें, ट्रंप साहब की एक अपनी पॉलिसीज इंपॉर्टेंट है। जी, तो आपको जो ट्रंप साहब की पॉलिसी है, जंगों के खात्मे की बात करें कि अपनी आवाम पे पैसा लगाऊंगा, और जिस तरह हम डेमोक्रेट्स की हिस्ट्री देखते हैं, तो आपको क्या लगता है कि अवाम के हवाले से जो एक नैरेटिव बिल्ड हो रहा है ट्रंप साहब की जानिब से, अवाम को जो एक मैसेज कन्वे किया जा रहा है, तो वो भी पाकिस्तान के साथ साथ ग्लोबली और इस खित्ते के हवाले से भी कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हो सकती हैं? आबदा साहिबा, आपकी आवाज थोड़ी सी ब्रेक हो रही है, सिग्नल्स का कोई मेरे ख्याल से इशू आ रहा है।
نہیں. صاف ظاہر ہے کہ اس کا تمام ان ریاستوں پہ اثر ہو سے لوگ جی عبدہ صاحب بہت بہت شکریہ، اپنا وقت دیا آپ نے، اور کچھ سگنلز کے ایشو سے کچھ آڈیبل آواز نہیں ہو رہی تھی ان کی. میں جاوید صدیق صاحب آپ کی طرف آؤں گا، اور ہم بات کرتے ہیں جب امریکی تاریخ کے حوالے سے، اور ہم نے جو کچھ دیکھا کہ کچھ چیزیں یکسر چینج ہو جاتی ہیں، کچھ کمپین کا اس میں بہت عمل دخل ہوتا ہے، پالیسیز کے اوپر ڈیبیٹ ہو رہی ہے، کچھ انٹرنل امریکن پالیسی ہے، کچھ ایکسٹرنل کی بات کی جا رہی ہے، اور ٹرمپ صاحب کا ایک ٹلٹ جو ہے وہ ہمیں پچھلے الیکشن میں بھی نظر آیا، اور ابھی بھی وہ اسی سٹانس پہ ہے. آپ کیا دیکھتے ہیں کہ دونوں جانب سے جو ووٹر ہے، جو سپورٹر ہے، کیونکہ 50-50 ابھی تک ڈکلیئر کیا جا رہا ہے کہ آپ کا نیک ٹو نیک مقابلہ جا رہا ہے، آپ کیا دیکھتے ہیں کہ یوتھ کے شامل ہونے سے، سوئنگ سٹیٹس کے حوالے سے، یہ ساری چیزیں بڑے اہم چیزیں ہیں جو کہ نتائج کو تبدیل بھی کر دیتے ہیں؟ دیکھیے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ امریکہ کی تاریخ کا ایک ایسا الیکشن ہے جو کہ نیک ان نیک ہے، بڑا سخت کمپٹیشن ہے. تو اس میں اس کا ایک پس منظر بھی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ پچھلی دفعہ ہار گئے، اور روایتی طور پر ایسے ممالک جس طرح پاکستان ہے اور تھرڈ ورلڈ کی کنٹریز الیکشن کے نتائج کو نہیں مانا، ایک ہنگامہ کھڑا کر دیا، ٹھیک ہے، اور کہا کہ، اور ان کے حامیوں نے کیپٹل ہل کے اوپر چڑھائی کر دی، اور عجیب و غریب پھر ان کے خلاف مقدمے چلے، پھر ان کے گھر سے ڈاکومنٹس برآمد ہوئے، ایف بی آئی کی ریڈ ہوئی، ٹھیک ہے، ایف بی آئی کی بہت سی باتیں ہوئی. یہ سارے مقدمات، یہ ساری جو سلسلے تھے، اس میں انہوں نے سروائیو کیا ہے. اینڈ ہی کیم بیک ایز اے کینڈیڈیٹ آف ریپبلکنس ان دی یونائٹڈ اسٹیٹس. لیکن کیا وہ ایلیمنٹس ابھی تک برقرار نہیں ہیں جن کی وجہ سے ان کی پچھلے الیکشن میں ان کی ہار ہوئی، اور ابھی بھی وہ ہے، اسی پہ وہ کیپٹلائز کر رہے ہیں، بلکہ اس کو اسٹرینتھن کر رہے ہیں، اسی نریٹو کو ری انفورس کر رہے ہیں. ابھی بھی جو ان کا بیانیہ ڈیپ اسٹیٹ تھیوری جو ہے وہ ہر جگہ کار فرما ہے، آپ کو میں نظر آئے سمجھتا گا. ہوں کہ وہ اس کو کیپٹلائز کرنا چاہتے ہیں اس کے اوپر. دوسری طرف ڈیموکریٹک کینڈیڈیٹ جو ہیں محترمہ، وہ بھی اپنی پوری بھرپور انہوں نے کیمپین کی ہے. ان کو کئی ایڈوانٹیجز حاصل ہیں، مثلا جو ان کے کیمپین فنڈز ہیں وہ ان کے مقابلے میں، ڈونلڈ ٹرمپ کے مقابلے میں کہیں زیادہ آئے ہیں. اب ڈسکوائل جو نوچ ایک ان کی اسٹیٹ ہے، کوسٹل اسٹیٹ ہے، اس میں آپ دیکھیں وہاں پہ 6 الیکٹورل ووٹ ہیں. پچھلی دفعہ ان کو کوئی ووٹ نہیں ملا تھا، بائیڈن کو پڑے تھے، اس دفعہ 3-3 کا مقابلہ ہے، یعنی کہ انہوں نے پاپولرٹی اور مزید گین کی ہے. جی، اب یہ صورتحال ہے کہ امریکہ میں ہمیشہ الیکشنز ٹریڈیشنلی، اس سے پہلے یہ جو ٹرمپ ورسز جو الیکشن تھا بائیڈن کا، اس سے پہلے پالیسیز کے اوپر اور بڑی براڈ ایک لائن ڈرا ہو جاتی تھی کہ مڈل ایسٹ پہ کیا ہے، یورپ پہ کیا ہے، ہتھیاروں کے بارے میں کیا ہے. ایک زمانے میں سوویت یونین ان کی لڑائی تھی، سرد جنگ، اس میں اس پریزیڈنٹ کا کیا سٹانس ہے، وہ سب چیزیں اب ختم ہو گئی. اب ان کا فوکس ہے کہ ٹرمپ صاحب وہی کہہ رہے ہیں کہ میں ٹیرف کی پابندیاں لگاؤں گا چائنا کے اوپر، باقی ممالک کے اوپر. امریکہ فرسٹ کا جو ان کا ایک ہے نعرہ، اس کو وہ امیگرینٹس کے اوپر بھی ان کے جو سیم وہی پالیسی وہ چل جو رہی ہے. دیوار ہے اس کو میں دوبارہ کروں گا. بہت سے لوگوں کو انہوں نے بہت ہی اچھے الفاظ میں نہیں ان کے لیے استعمال کیے. سو میں سمجھتا ہوں کہ وہ اپنے اس نریٹو پہ قائم ہے، اور ان کو ایک سپورٹ حاصل ہے. ان کو وائٹ ریسسٹ بھی کہا گیا کہ وہ وائٹ ووٹ کو کیش ان کرانا چاہتے ہیں. سو یہ الیکشن بڑا امپورٹنٹ. اچھا، دوسرا ڈیموکریٹ کینڈیڈیٹ وہ خاتون ہے، اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ امریکہ کی ہسٹری میں کوئی خاتون آج تک پریزیڈنٹ نہیں بنی. اس کے بارے میں دو چیزیں، خاتون پلس براؤن، نان امریکن اس کی بات کی. بس انہوں نے ہیلری کلنٹن کو بھی نہیں بننے دیا. سو یہ لوگ کہتے ہیں کہ جس کا آپ نے کہا نا ڈیپ اسٹیٹ، وہ خاتون پریزیڈنٹ کو شاید اچھا نہیں کرتی. سو تو دوسری طرف انٹرسٹنگ ہے جس سے ان کا لیکن وہ پرابلی اس کو اس کے اوپر کریں گے. سو میں سمجھتا ہوں کہ بڑی انٹرسٹنگ، بڑی کلوز، انپریڈکٹیبل، بڑی کلوز فائٹ ہے. اور ہوگی تو کچھ چند ووٹوں پہ، چند 100 ووٹوں پہ، 100، 125، 150، 200 ووٹ پہ فیصلہ ہو سکتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. علی فرقان، آپ بتائیے گا کہ اس وقت خاص طور پر ہم
डीप स्टेट के हवाले से तो बात हो गई, लेकिन जो स्विंगिंग स्टेट्स हैं 7, उनके रियासतों के हवाले से माजी के मुताबिक अभी भी कुछ तब्दीलियों के इम्कानात नजर आ रहे हैं। कुछ एक स्टेट का तो जिक्र किया जिसमें 6 की जगह 6 वोट पीछे बाइडन को पड़े थे पूरे के पूरे, अब 3-3 का रेशो जा रहा है। आप क्या समझ रहे हैं कि इस वक्त जो एक ओवरऑल एनवायरनमेंट बन चुका है, एक ओवरऑल एक सिनेरियो बन चुका है, कोई समझ अभी नहीं आ रहा लोगों को, दोनों को विक्ट्री का ऐलान करते हैं, पॉलिटिक्स दोनों बराबरी ऑलमोस्ट जा रही है, क्या नजर आ रहा है आपको? एक तो अभी चूंकि कुछ रियासतों में अभी आगाज हुआ है पोलिंग का, जो ईस्टर्न कुछ रियासतें हैं, अभी ज्यादातर जो रियासतें हैं वहां पे पोलिंग का आगाज होना अभी आगाज शुरू होगा, कुछ घंटों के बाद जो है वो होगा। तो उससे हमें अंदाजा होगा जब पोलिंग के लिए लोग बाहर आएंगे, तो उससे भी कुछ अंदाजा होता है कि कितने लोग बाहर आते हैं, उनकी तादाद क्या है, एक वोटर को कितना वक्त लग रहा है और किन किन जगहों पे लोग ज्यादा निकल रहे हैं। कौन से एरियाज हैं जो स्विंग स्टेट्स हैं, उसमें से भी कुछ पॉकेट्स ऐसी होती हैं जो कि बहुत हद तक अलाइन होती हैं किसी एक पार्टी के साथ, डेमोक्रेट की तरफ, कुछ दूसरी जो है वो रिपब्लिकन की तरफ, कुछ इलाके ऐसे होते हैं। तो उनसे ये अंदाजा जो है वो किया जा सकेगा कि आज का दिन कहाँ जा रहा है। लेकिन अगर आप मजमूई तौर पर बात करें, जो इससे पहले अगर आप देखें कि एक बड़ी तादाद में अर्ली वोट जो है वो कास्ट हुआ है, पोस्टल बैलेट के जरिए जो है वो लोगों ने वोट दिया है, और ये इस दफा दोनों जमातों की हिकमत अमली थी कि वो अपने लोगों को ज्यादा से ज्यादा रागिब करें, ज्यादा से ज्यादा कायल करें कि वो अर्ली वोटिंग में जो है वो अपना वोट कास्ट करें, जो 7 करोड़ पड़ चुका है जी। और वो उस पोस्टल बैलेट भी इसमें शामिल है, चूंकि ये इसलिए अहम है, ये पोस्टल बैलेट इसलिए अहम हो गया कि गुज़श्ता इलेक्शन में प्रेसिडेंट जो बाइडन जो जीते थे और जो नतीजा तब्दील हुआ था उसमें इसका बहुत अहम रोल था पोस्टल बैलेट के नतीजे। बिल्कुल ऐसी। तो इस वजह से इसकी काफी अहमियत इस इलेक्शन में जो है वो बन गई है और लोगों की रुझान की तरफ बढ़ाया गया। जो वोट कास्ट हुए हैं वो क्या बताते हैं हमें, तकरीबन जो 42% वोट कास्ट हुए हैं वो रजिस्टर्ड डेमोक्रेट्स हैं और 30% जो लोग हैं उन्होंने अपने आप को रिपब्लिकन रजिस्टर्ड करवाया, जिन्होंने अर्ली वोट जो है वो डाला हुआ है। तो इससे चूंकि इसकी एक वजह ये भी है कि प्रेसिडेंट ट्रंप जो है अर्ली वो तनकीद करते रहे हैं, इसके रिपब्लिकन बहुत ज्यादा इसके हामी नहीं है, लेकिन डेमोक्रेट जो है उसकी हिमायत करते हैं और उसको काफी कानून को काफी आसान बनाया है उन्होंने अपनी रियासतों में, जहाँ पे उनकी रियासतें हैं। मिसाल के तौर पे वो बगैर किसी वजह के आप जो है वो वोट डाल सकते हैं, इवन अगर आपके पास आईडी नहीं है तो भी बाज रियासतों में जो है उन्होंने इतनी हद तक जो है वो रिलैक्स किया हुआ है। तो ये एक रुझान जो है हमें बता रहा है कि अर्ली वोटिंग में तो एडवांटेज यकीनी तौर पे डेमोक्रेट्स को जो है वो होगा और उनकी कोशिश थी कि वो ज्यादा जाए। आज कितने वोटर निकलते हैं रिपब्लिकन के, ट्रंप के हमायती जो है वो कितने लोग निकलते हैं, ये जो है वो हमें इलेक्शन के दिन के वक्त में, चूंकि आज छुट्टी नहीं है अमेरिका में, ये बात जो है वो ज़हन में रखिए कि वहां पे लोग जो है वो काम पे जाते हैं और सुबह या जाने से पहले वोट डालते हैं या जब दिन के वक्त में ब्रेक होती है 12 बजे के करीब। इसमें दो चीजें हैं अली फुरकान, ये वोटिंग के हवाले से, एक तो अर्ली वोटिंग का आपने बताया, पोर्शन के हिसाब से वोटिंग का सिलसिला है, डिजिटल वोटिंग और मैनुअल जो वो वोट पोल करते हैं, कितने % इसमें रेशो है? ये दोनों होते हैं एक वक्त में। एक तो ये कि हर रियासत का जो कानून है इलेक्शन का वो बहुत मुख्तलिफ है दूसरे से, एक कानून नहीं है पूरे अमेरिका में। तो इसलिए इसको समझना जो है, इसको करना बड़ा मुश्किल है। ऐसे ही है। और अभी पिछले इलेक्शन के बाद बहुत सारी रियासतों ने अपने इलेक्शन के कवायद उनको तब्दील किया है, उनकी गिनती के तरीकाकार को भी तब्दील किया है। तो इस दफा नई चीजें भी बहुत सारी हमारे सामने आ सकती हैं और आएंगी यकीनी तौर पर, क्योंकि ये एक नए तजर्बे के तौर पर बहुत सारी रियासतें जो है वो नए इंतखाबी कवानीन के साथ जा रही हैं। तो बहुत मुश्किल है कहीं पे जो है वो सिर्फ जो है वो बैलेट के जरिए जो है वो दिया जा रहा है, कहीं पे इलेक्ट्रॉनिक में, तो ये एक मुश्किल सा एक क्लस्टर बन जाता है। लेकिन मुझे ये बताइएगा कि जब हम 7 स्विंग स्टेट्स की बात करते हैं और उनका किरदार वो कैसे, क्योंकि लास्ट इलेक्शन में भी हमने देखा था कि उन्हीं की वजह से रिजल्ट्स के अंदर एक तो जो अर्ली वोटर थे उसके रिजल्ट, और दूसरा स्विंग स्टेट्स का जो इन्फ्लुएंस है वो रिजल्ट्स की तब्दीली में या उसको खास तौर पर विनिंग की तरफ ले जाने में बहुत अहम किरदार अदा करता है। हमेशा से उसकी वजह यह है कि जो 45 स्टेट्स हैं उनका नतीजा तो सबके सामने होता है, वो मालूम होता है, उसमें वोट कम पड़े या ज्यादा पड़े वो मालूम होता है कि ये डेमोक्रेट्स को जाने और ये रिपब्लिकन को जाने। तो नतीजा जो है वो इन्हीं जो है वो स्टेट्स में हमेशा होता है। 40% अमेरिकन जो है वो पहले से अपना फैसला कर चुके थे, वो या तो रिपब्लिकन है या डेमोक्रेट है। पीछे सिर्फ 20% जो है वो अमेरिकन बचते हैं जो कि ये फैसला करते हैं कि इस दफा कौन हुकूमत में आएगा।
تو یہ ہی ہمیشہ سے یہ رہا ہے. کبھی یہ ضرور ہو جاتا ہے کہ ایک سٹیٹ جو ہے وہ پوری طرح ڈیموکریٹ کی طرف چلا جاتا ہے اور ایک سٹیٹ جو ہے وہ پوری طرح دوسری طرف چلا جاتا ہے, تو وہ سوئنگ سٹیٹس سے نکل بھی جاتے ہیں. لیکن بہرحال یہی جو ہے وہ سٹیٹس کم و بیش جو ہے وہ رہتے ہیں جو کہ فیصلہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے جاوید صاحب, یہ بتائیے گا کہ یوتھ کا جو ایک اچھا خاصا ووٹ وہاں پہ انٹر ہوا ہے, خاص طور پہ نئے ووٹرز کی لسٹ میں اگر ہم بات کرتے ہیں تو 18 سال جن کے ایج ہوگی, ایک خاص ٹرینڈ ہے. آپ نے جس طرح ریسسٹ حوالے سے بات کی, کچھ لاز کے اور کچھ پالیسیز کے اوپر بحث بہت زیادہ چل رہی ہے. خواتین کے حوالے سے کیملا ہیرس کو کیش کرنا چاہ رہی ہیں, کچھ ابارشن کے حوالے سے جو ان کے ٹرمپ صاحب کی حکومت میں جس کو بڑا کریٹیسائز کیا جا رہا ہے لاز بنے, اور دوسرا یوتھ کو ٹریک کرنے کے لیے. اب وہاں پہ بھی بے روزگاری آپ دیکھیں کہ جس طرح دنیا میں مسئلہ ہے وہاں پہ بھی مسئلہ شروع ہوا ہوا ہے. امیگرینٹس کے حوالے سے یہی پالیسی شاید ٹرمپ صاحب کی تھی کہ وہ اپنی یوتھ کو امپاور یا اپنے لوگوں کو امپاور کرنے کی بات کرتے ہیں, کہ بجائے اس کے کہ دوسرے آئیں اور انلیگل امیگرینٹس یا دوسرے آ کے اس ملک کے اندر وہ ان کا حصہ بھی لے لیں. یوتھ میں سمجھتا ہوں کہ دنیا بھر میں امریکہ سمیت الیکشن میں بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے. پاکستان میں بھی اس نے کیا ہے, آپ نے دیکھا کس طرح. تو دنیا بھر میں یوتھ کا جو ٹرینڈ ہوتا ہے ووٹ دینے کا, وہ بڑا زبردست اس کا نتیجہ. میرا سوال اس تناظر میں ہے کہ کیملا ہیرس اور ٹرمپ کے درمیان اگر ہم دیکھیں تو جو پالیسیز کے اوپر ان کی ڈیبیٹس تھیں یا انہوں نے اپنی کمپین چلائی, اس میں کس حد تک دونوں میں سے کس نے یوتھ کو اٹریکٹ کیا؟ یوتھ کا کنسرن جو ہے نا وہ بیسیکلی یہ ہے کہ جیسے آپ نے کہا کہ بے روزگاری ہے, اس کو کون کم کر سکتا ہے. اچھا, کون ایسی پالیسیز کو فالو کر رہا ہے. مثلا ٹرمپ صاحب کہتے ہیں کہ میں ٹیرف بڑھا دوں گا چائنا کے دوسرے ممالک کی جو چیزیں سینکشنز, اور ٹھیک ہے وہ, تو اس سے یہ ہوگا کہ امریکہ فرسٹ کا مطلب ہے کہ امریکہ میں چیزیں بنے, امریکہ میں پروڈکشن بڑھے, امریکہ میں لوگوں کو امپلائمنٹ ملے. اور یہ ان کی پالیسی کا ایک بڑا امپورٹنٹ پیوٹل پوائنٹ ہے ان کا, ٹرمپ صاحب کا. ٹرمپ صاحب جو ہے وہ امیگریشن کو جو کنٹرول کرنا چاہ رہے ہیں کہ میکسیکن وال اور باقی جتنے بھی معاملات ہیں, دنیا بھر سے. ایک دفعہ تو انہوں نے یہ بھی کہہ دیا تھا کہ فلاں اتنے مسلمان ملکوں کے جو امیگرینٹس ہیں میں ان کا مکمل پابندی لگا دوں گا. یہ بہت ساری چیزیں ان کی ہیں, تو ان سے یہ چیزیں وابستہ ہے کہ ہی کین گو ٹو اینی لینتھ, کچھ بھی کر سکتے ہیں. سو ایک تو یہ یوتھ کو یہ چیز شاید اٹریکٹ کرے گی, امریکن یوتھ, کہ ہمارے لیے اپرچونیٹیز کریٹ ہو رہی ہیں, ہماری بے روزگاری ختم ہو جائے گی اور ہمارے لیے کوئی انسینٹیوز ہوں گے تاکہ ہم یہاں پہ جو اپنے ڈریمز ہیں, جیسے کہتے ہیں نا کہ امریکہ میں آپ کے ڈریمز آپ ریئلائز کر سکتے ہیں کیونکہ بڑا کنڈیوسیو اور مناسب ماحول ہوتا ہے وہاں. تو اس لیے یہ یوتھ جو ہے اس کو خواب دکھانا, یہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کی ٹرمپ صاحب کی ایک وہ کوشش تو ہے. دوسری طرف کاملا ہیرس بھی ہیں, وہ بھی ان کو اٹریکٹ کر رہی ہیں. لیکن اور فیکٹرز بھی ہیں. مثال کے طور پہ جو مسلم ووٹ ہے وہ 1.34% ہے, آٹے میں نمک کے برابر ہے. لیکن غزہ کا اور فلسطین کا جو معاملہ ہے اس میں صرف مسلم ووٹر نہیں انوالو, اس کے اندر آپ کو مختلف کمیونٹیز ہیں وہ بھی ہیں, لیکن یہ بھی ایک رول پلے کریں گے. ناٹ سگنیفیکنٹ رول, لیکن ایک رول تو پلے کر سکتے ہیں وہ. اور اس میں جو پالیسی بائیڈن صاحب نے اختیار کی حالیہ کرائسس میں, جس میں فلسطینیوں کو قتل عام ہوا اور بربریت کا ایک بازار گرم کیا گیا, اس کو انہوں نے فلی سپورٹ کیا. 1 ارب پوائنٹ سم تھنگ ڈالر سے لے کر 4 ارب ڈالر تک انہوں نے ہتھیار اور اسلحہ اسرائیل کو دیا کہ مارو ان فلسطینیوں کو. تو یہ فیکٹر بھی از ایٹ پلے امریکہ کے موجودہ الیکشنز میں. تو یوتھ بھی ہے, مسلم ووٹ بھی ہے, غزہ پہ ان کی جو پالیسی ہے وہ کرے گی. اور دوسرا میں سمجھتا ہوں کہ ٹرمپ صاحب ہمیشہ سے کہتے ہیں کہ ہمیں امریکہ کے اندر جو مسائل ہیں ان پر توجہ دینی چاہیے. اسی کا نتیجہ تھا کہ انہوں نے افغانستان میں جنگ ختم کرائی. اور لیکن ڈیفنس کمپلیکس کا کیا کریں گے آپ؟ نہیں, وہ مسائل تنازعات وہیں سے شروع ہوئے. ایک تھیوری ہے کہ انڈسٹریل ڈیفنس کمپلیکس جو ہے وہ کمائی کا بہت بڑا ذریعہ ہے. وہ ایکسپورٹس کرتے ہیں, جنگیں ہوں گی تو اسلحہ جائے گا. یس, یہ ایک بہت بڑی یہ ایک انٹرنیشنل اوپینین ہے. اور بہت سارے یہ جو سویڈن کا جو انسٹیٹیوٹ ہے فار پیس, اس نے بھی یہی کہا ہے کہ امریکہ کی پالیسی یہی رہی ہے کہ جنگوں کو ہوا دو تاکہ آپ کا اسلحہ بکے. اور ڈیموکریٹس کی زیادہ کہا جاتا ہے کہ ابھی بھی یہ کسی طرف ہے. لیکن ایک میں سمجھتا ہوں کہ انٹرنل ایشوز کے علاوہ
امریکہ کی جو چائنا کے ساتھ کمپٹیشن ہے اس میں ان کا جو گلوبل انفلوئنس ہے اس میں ایک ڈینٹ پڑ گیا اور وہ نہیں رہا کیونکہ چائنا نے ساؤتھ ایشیا میں اور کئی ملکوں میں افریقہ میں اینڈ ایلسویئر انہوں نے اپنا جو انفلوئنس ہے اس کو بہت ایکسپینڈ پرنٹس بڑھ چکے ہیں ان کے افریقہ کے حوالے تو اسپیشلی اگر آپ دیکھیں تو ان کا بہت کنسرن ہے کہ یہ بھی ان کو یہ چیز ان کو وری کرتی ہے کہ چائنا کے ساتھ جو کمپٹیشن ہے اس کو کس طرح مینیج کیا جائے. سو یہ ساری چیزیں ایٹ پلے ہے. دیٹ از وائی یہ جو الیکشن ہے بڑے کروشل ہیں اور بڑے میں سمجھتا ہوں کہ ان کو پوری دنیا واچ کر رہی ہے کہ کیا ہوگا, کون آئے گا وائٹ ہاؤس میں. اور یہ کہ لوگ جو ہے وہ دیکھتے ہیں کہ امریکہ کا نیا پریزیڈنٹ کیا چینج لائے گا. اگر تک ٹرمپ صاحب آتے ہیں اور وہی اپنی پرانی پالیسی جس طرح وہ کہہ رہے ہیں اس کو جاری رکھتے ہیں تو کئی خدشات ہیں دنیا بھر میں کہ وہ کیا کریں گے. کاملا ہیرس بھی ہے, لیکن بنیادی طور پر جو فارن پالیسی کے ماہرین ہیں وہ کہتے ہیں کہ امریکہ کی پالیسی چاہے وہ ریپبلکن ہو یا ڈیموکریٹ ہو وہ ان کے نیشنل انٹرسٹ سے جڑی ہوئی ہے. They will never ever compromise on the national interest. جو امریکہ کا بیسیکلی پالیسی تو انہیں کی ہوتی ہے, جو امریکہ کا انٹرسٹ ہوگا, جو ان کے مفاد کی بات ہوگی وہ کریں گے. جب تک ہم ان کو افغانستان میں سوویت یونین کے خلاف ان کے حلیف تھے, ساتھی تھے, تو انہوں نے ہمیں بھرپور حمایت کی. جو ہی وہاں سے سرخ فوج کا آخری سپاہی نکلا تو انہوں نے ہمیں پریسلر ترمیم کے تحت ساری فوجی امداد اور معاشی امداد روک دی اور پابندیاں لگا دی. حتیٰ کہ ہمارے پیسے تھے F-16 کی جس کو گندم کی ایڈ میں بدل کے اور انہوں نے وہ کیا بالکل. اور اس کے بعد تو آپ کو ہیلری کلنٹن کی اسٹیٹمنٹ جو ڈیفنس کمیٹی میں جا کے انہوں نے بیان کو ایکسیپٹ کیا تھا کہ جی ہماری غلطی ہے کہ ہم نے اس کو اپنا کام لیا اور اس کے بعد چھوڑ کے آگے چلے گئے. آخری جملہ, فرام پاکستان پرسپیکٹو ہمیں اس کو اس طرح ویو کرنا چاہیے کہ وہ جس پرزم سے یا جس عدسے سے دیکھیں گے دنیا کو, پاکستان کو, وہ اپنے قومی مفادات. بالکل ایسے ہی ہے. میں آپ سے فرقان بات کروں گا. علی فرقان, یہ بتائیے گا کہ عالمی تناظر میں اگر ہم دیکھیں جس کا جاوید صاحب نے بھی تھوڑا ذکر کیا, اور پالیسیز کا امپلیکیشن جو ہے پاکستان اور خاص طور پہ گلف کے حوالے سے اس وقت سچویشن جو چل رہی ہے اور ایون یوکرین ہم بات کریں, کیا نظر آ رہا ہے آپ کو کہ اس کے اثرات کیسے ہیں اور کیا کنسرنز ہوں گے دونوں میں سے کسی ایک کینڈیڈیٹ کے لیے کہ اگر وہ اس کو اوائڈ کریں گے یا اس کو ہٹ کریں گے تو آگے سے ریاکشن کیا آ سکتا ہے؟ پہلے ہم اپنے خطے میں آنے سے پہلے جو اس وقت بڑے دو عالمی مسائل ہیں, سب سے پہلے پاکستان کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں بھائی. یہاں پہ تو کوشش کی جا رہی ہے کہ ایک شخصیت کو جوڑا جا رہا ہے کہ جی وہ آئیں گے تو ان کو ریلیف مل جائے گا. اگر آپ پاکستان کی بات کر رہے ہیں تو پاکستان کی اہمیت میری نظر میں یقینی طور پہ الیکشن کی بات بڑھے گی. آفٹر دا ایف پاک کوئی اور اس میں آپ دیکھ رہے ہیں تناظر میں؟ دیکھیں نہیں, ہم اس کے علاوہ چونکہ بہرحال جو بھی پریزیڈنٹ آتا ہے, چاہے کمیلا ہیرس آتی ہیں چاہے پریزیڈنٹ ٹرمپ آتے ہیں, دونوں کی توجہ کا مرکز چین ہوگا. یہ ایک میرے خیال میں ایسی چیز ہے جس کے اوپر کوئی کافی اتفاق رائے پایا جاتا ہے. جتنے بھی پالیسی ساز ہیں, میں وہاں پہ جن سے بھی میری ملاقات ہوئی, دونوں صورتوں میں چین مرکز ہوگا, چین کو کیسے روکنا ہے. اور یہ خطہ بہرحال امریکہ کی نظر میں ہوگا, اور یہ وائٹ ہاؤس میں جو بھی آئے گا اس کی ٹیبل کے اوپر سب سے بڑا ایجنڈا جو ہے وہ چین ہی ہوگا. جب چین کی بات کریں گے آپ تو آپ اس خطے کے ساتھ ہی بات کریں گے, آپ چین کو آئسولیٹ. میں معذرت چاہوں گا, لاسٹ ٹرم میں جب الیکشن کے بعد پریزیڈنٹ بنے ڈونلڈ ٹرمپ تو انہوں نے کہا کہ دہشت گردی ہمارے لیے کوئی خطرہ نہیں. انہوں نے ٹویٹ کیا تھا, انہوں نے کہا سب سے بڑا خطرہ ہمارے لیے چین اور روس ہے. آپ کو یاد ہوگا. تو اب میں آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں کہ اب کی صورت میں دونوں کوئی بھی آتا ہے, چین ہی ان کا نمبر 1 ایجنڈا ہوگا. وائٹ ہاؤس میں جو بھی بیٹھتا ہے اس کا پہلا ایجنڈا جو ہے وہ چائنا ہی ہوگا. تو چائنا کی جب ہم بات کریں تو پاکستان ڈیفینیٹلی اس کی اہمیت جو ہے وہ بنتی ہے. ایک تو یہ وجہ ہے, دوسری وجہ ایک یہ بھی ہے پاکستان کی جو اہمیت بڑھنے کی ہے کہ جو توقعات بھارت سے تھی واشنگٹن کی وہ شاید اس طرح پوری نہیں ہو سکی ہیں. جاوید صدیق صاحب اس پہلو پہ مجھے امید ہے کہ ضرور جو ہے اس پہ چائنا کو کنٹین کرنے کے حوالے سے کہ بھارت کا جو حالیہ جو معاہدہ ہوا ہے چین کے ساتھ, بارڈر ڈسپیوٹ جو تھا, اس کو بھی واشنگٹن میں کوئی بہت اچھی طرح نہیں دیکھا جا رہا. اور یہ ایک ریئلائزیشن پہلے سے پائی جاتی تھی واشنگٹن میں کہ بھارت جو ہے وہ بہت زیادہ نہیں کر رہا. جو وہ چاہتے ہیں
चाइना को रोकने के लिए, उसको कर्टेल करने की जो हिकमत अमली है, उसमें भारत बहुत ज्यादा अमेरिका की और यूरोप की मदद नहीं कर रहा है, नहीं कर पा रहा। और इसी वजह से आप देखिए कि अमेरिका ने क्वाड को छोड़ के, क्वाड के मुकाबले में एक पैरेलल जो है वो एक फोरम पहले से बना दिया हुआ था ऑकस का, जिसमें भारत के अलावा बाकी सब वही मुल्क हैं। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये रियलाइजेशन वाशिंगटन में है कि भारत जो है वो उनकी तवक्कुआत के ऊपर शायद पूरा नहीं उतर पाएगा। मैंने एक सवाल ये भी किया कि पाकिस्तान को पहले एफ-पाक के तनाजुर में देखा जाता था, और अब जो तनाजुर है, क्योंकि इस खिते में जो डेवलपमेंट आ रही है ईरान के तनाजुर में, तो उसको किस तरह देखेंगे आप? एक बात तो आसिम, ईरान के साथ जो है अगर तो ये सिचुएशन आगे बढ़ती है मिडल ईस्ट की, जो कि मेरे ख्याल में दोनों सूरतों में दोनों जो भी सदूर आएंगे उनकी कोशिश अब यही होगी कि इसको कम किया जाए। लेकिन अगर आगे बढ़ती है तो उस सूरत में जो है वो पाकिस्तान की तरफ जो है वो बात आ सकती है। इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है उसमें तो ऐसा लग रहा है कि दोनों ही इस सूरत हाल को रोकेंगे। और ट्रंप की पॉलिसी जो है वो इस तरह से मुख्तलिफ है कि वो बराह रास्त कॉन्फ्लिक्ट में नहीं जाते। वो चाहते हैं, उनकी स्ट्रेटेजी ये है कि हम सैंक्शंस लगाएं, हम इनके साथ तजारत इनको रोकें, इनके ऊपर पाबंदियों के ज़रिए में इनको जो है इनको माशी तौर पे कमज़ोर किया जाए इन मुल्कों को, चाहे ईरान है, चाहे चीन है, चाहे और कोई मुल्क है, और उसके नतीजे में उनको मजबूर करें कि वो उनके साथ बातचीत करें। अब जाहिर सी बात है, इसराइल को वो छोड़ नहीं सकते, और इसराइल ही बेसिकली अगर देखा जाए तो उनके मेन प्रायोरिटी में है। तो ईरान और इसराइल के तनाजुर में कुछ अगर एस्केलेशन बढ़ती है, सिचुएशन कुछ और डेवलपमेंट आती है, तो फिर अमेरिका को तो बराह रास्त, बल्कि बराह रास्त तो अभी भी उसके अंदर इन्वॉल्व है अपने बहरी बेड़ों के जरिए, अपनी अफवाज के जरिए, असला सप्लाई के जरिए। तो ये फिर एक मामला कहीं और किसी और तनाजुर में जा रहा है। हम आगे की सूरत हाल बहुत ज्यादा जो है वो यकीनन यहाँ बैठ के अभी जो है वो हम फोरसी नहीं कर सकते, लेकिन जितनी हमें नजर आती है कि दोनों सूरतों में दोनों प्रेसिडेंट जो है वो इस जंग को महदूद करने की तरफ जाएंगे। अब बहुत ज्यादा अमेरिका सपोर्ट इसराइल को नहीं दे सकता। इलेक्शन के बाद, इलेक्शन की सूरत हाल कुछ और थी, इलेक्शन का माहौल ऐसा था, उसमें उनको अपने वोटर्स को, और ख़ास तौर पे चूंकि वहाँ पे जितने बड़े कारोबारी लोग हैं उनका ज़्यादातर तल्लक जो है वो जूश कम्युनिटी से है, और जूश कम्युनिटी की हमदर्दियाँ इसराइल के साथ हैं, और वो इस चीज़ को अफोर्ड नहीं कर सकते थे कि वो जूश कम्युनिटी की नाराज़गी लें। इस वजह से वो उस हद तक जो है वो नहीं गए। लेकिन अब इलेक्शन के बाद शायद इसराइल के लिए वो बहुत ज़्यादा सपोर्ट नहीं आएगी, और इसी वजह से हमें नज़र आता है कि इसराइल बहुत ज़्यादा तेज़ी से तमाम तर इक़दामात क्यों कर रहा है इलेक्शन से पहले, क्योंकि उसे भी अंदाज़ा है कि इलेक्शन के बाद सूरत हाल जो है वो तब्दील होगी, और जो हमायत अभी उसको दस्तियाब है वो आगे नहीं होगी। और यही ऐलानात आप देखें तो दोनों सूरत में हो रहे हैं। कवर ऑफ बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ना, तो उसमें उनको कवर में बहुत कुछ करना चाह रहे हैं कि वो जल्दी से कर लें। आपकी बात ठीक है, लेकिन ट्रंप के बाद मेरे ख्याल से उनको ये नजर नहीं आ रहा। अगर कहा जा रहा है कि वो आते हैं तो ये जंग का खात्मा होगा, तो ये आप इससे एग्री करेंगे? ऐसा नहीं होगा कि दोनों आके तो इसराइल की हमायत खत्म कर देंगे। हिमायत से नहीं, मैं जंग की बात कर रहा हूं। जंग के खत्म करने की, महदूद करने की जो है वो कोशिश अमेरिका की है, और वो रहेगी आगे भी। और अभी भी जो ये ईरान के साथ सिचुएशन आगे बहुत ज्यादा नहीं बढ़ी है, इसमें अमेरिका का रोल जो है वो बताया जाता है कि उनका रोल बहरहाल जो है वो मौजूद था। जी नाज़रीन इकराम, हमने यहाँ पे लेना है वक्फा के बाद दोबारा